गंडापुर साहब, रात को खान साहब से बड़ी तफसीली मुलाकात हुई है, किन उमूर पर बातचीत की गई खान साहब से आपकी? ये मैं फिर अलग मैं बताऊंगा, अभी मैं गाड़ी में बैठे लगा हूं। सरदार साहब सिर्फ टू द पॉइंट एक बात का जवाब दे दें, क्या आज भी खान साहब के हवाले से बात हुई है? बड़ी मुस्तफीद गुफ्तु शनीद हुई, और यही मेरे कायद जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की भी ख्वाहिश है, और हर एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी की भी यही ख्वाहिश है। आज बड़ी तवील और अच्छी गुफ्तगू हमारी होती रही। JUI फे का अपना जलसों का सिलसिला चल रहा है, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का भी एक सिलसिला हमारा अनाउंस भी किया है, और उसको हम लोग इंशाअल्लाह अमली जामा पहना के वो जलसे भी पूरे पाकिस्तान में होंगे, जिसका शेड्यूल हमने जारी किया। कन्वेंशंस भी पूरे पाकिस्तान में होंगे। अहम बात यह है कि आज पाकिस्तान में आइन नामी कोई चीज़ है ही नहीं। आज कौमी असम्बली में लीडर ऑफ द अपोजिशन जनाब उमर अयूब खान साहब, जनाब असद कैसर साहब तशरीफ़ लाए हैं, और हमने उनको खुश आमदीद कहा है। पहले भी तशरीफ़ लाते रहे हैं। ये एक खैर सगाली का उनका तशरीफ़ लाना था। इनका जो सोच है कि अपोजिशन जमातों के दरमियान राब्ते रहें और मुल्क की मसाइल पर हम मुश्तरक मौक़िफ़ लेते रहें, और एक मुश्तरक मौक़िफ़ लेने के लिए एक सियासी माहौल भी मौजूद रहे। तो इस तसव्वुर से हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है। हम चाहते हैं कि सियासी माहौल में राब्ते बढ़ते चले जाएं, ताल्लुक़ात की बेहतरी की तरफ जाना ये हमारा मकसूद भी है। तलख़ियों को दूर करना, इसकी भी आज के इस माहौल में ज़रूरत है, और हम इस जज्बे को खुशामदीद कहेंगे। बाकी मुल्क के मामलात हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि आईन पाकिस्तान उसकी कोई हैसियत नहीं रही है, और पार्लियामेंट की अहमियत ख़त्म हो चुकी है। जमहूरियत अपना मुकदमा हार रहा है, और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन गुज़श्ता 10-15 सालों से चल रहा है, लेकिन मरज़ बढ़ता गया जूं जूं दवा का। उसमें दुगना इजाफ़ा नहीं बल्कि 10 गुना इजाफ़ा हुआ है। अब ये क्या हिकमत अमली है कि बड़े बुलंदबांग दावों के बावजूद वो आम आदमी को अमन फराहम नहीं कर सके। और हाल ही में चंद दिनों पहले कबायली इलाके में जनूबी वज़ीरिस्तान में ड्रोन हमला किया पाकिस्तान की तरफ से, और आम शहरियों को शहीद किया गया, और एतराफ़ किया उसका, गलती मानी। तो इस किस्म की मनसूबाबंदी के बग़ैर अंधाधुंध किस्म का ऑपरेशन जो आम आदमी की ज़िंदगी को ख़तरों की तरफ ले जाता है, गैर महफूज बना देता है, ज़ाहिर है कि ये कभी भी हमारे लिए काबिल कबूल नहीं हो सकती सूरत हाल। इस वक्त चमन बॉर्डर के ऊपर 6-7 माह से लोगों का धरना बैठा है। जो यहाँ से अहकामात जाते हैं और जो वहाँ पर कदगनें लगाई जाती हैं, उनसे वहाँ के मकामी आबादियों का रोज़गार तबाह हो गया है। कोई मुतबादल रोज़गार भी नहीं दिया जा रहा, और बेहंगम किस्म के शराइत आयद करके कहा जाता है कि ये पाकिस्तान की ज़रूरत है और पाकिस्तान का मफाद है। अब ये मामला आगे बढ़ गया है। जनूबी वज़ीरिस्तान का अंगूर अड्डा, वहाँ पर लोग निकल आए हैं। वो अपनी ज़िंदगी चाहते हैं, वो अपना रोज़गार चाहते हैं, वो अपना माश चाहते हैं, और कोई उनको मुतबादल निज़ाम नहीं दिया जा रहा। इनको शायद अंदाज़ा नहीं है कि अंग्रेज़ के ज़माने में जब यहाँ पर आरज़ी लाइन, ड्यूरन लाइन के नाम से बिछाई गई थी, तो वो कबाइल के बीच में सी थी।
ایک بھائی کا گھر ادھر تھا تو ایک بھائی کا گھر ادھر تھا. اب اس قسم کی آبادی جہاں ایک بھائی ادھر ہے اور ایک بھائی ادھر ہے, ایک دوسرے کی آواز پہچانتے ہیں, گھروں سے ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں, اور یہاں سے ایسی قسم کی پابندیاں ان پر عائد کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ جو صدیوں سے وہاں پر موجود روایات کا خاتمہ کیسے ممکن ہوگا. بہت سے زمانوں میں اس قسم کی کوششیں کی گئی لیکن وہ کوششیں نہیں کامیاب ہو رہی ہیں. غلام خان کے اوپر لوگ نکل آئے ہیں اور وہاں پر اضطراب ہے. جمروت کے اوپر لوگ نکل آئے ہیں, وہاں پر یہی اضطراب ہے کہ قدغنیں لگائی جا رہی ہیں عوام کے اوپر اور ان کو کوئی متبادل روزگار کی طرف کچھ بھی اشارے نہیں دیے جا رہے ہیں. تو یہ ساری صورتحال ہمارے ملک کی ہے. ہمارا اس کے لیے فکر مند ہونا ایک فطری امر ہے, اور اس حوالے سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو بھی ہمارے مشترکات ہیں پارلیمنٹ کے اندر, ہماری اس پر آواز ایک ہونی چاہیے, اور ملک کے اندر بھی ایک خوشگوار سیاسی ماحول کی طرف ہمیں بڑھنا چاہیے. ظاہر ہے ہم اگر اختلاف نہیں ختم کر سکتے تو اختلافات کو نرم کر سکتے ہیں, رویوں کو نرم کر سکتے ہیں. کچھ ترجیحات ایسی ہوتی ہیں کہ ان ترجیحات کے لیے کچھ دوسری ترجیحاتوں کو معطل کرنا پڑتا ہے. تو اس حوالے سے ایک بہتری کی طرف جانے کا ایک سفر ہے, اور اسی حوالے سے ہمارے انتہائی محترم مہمانان گرامی تشریف لائے ہیں جن کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. باقی گفتگو آپ ان سے سن لیں گے. جی بہت بہت سب سے پہلے تو میں مولانا فضل الرحمان صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہت محبت سے, بہت کھلے دل سے انہوں نے ہمیں ویلکم کیا, اور ہماری جو ایشوز ہیں, جو ہمارے مشترکات ہیں, اس پہ ہماری ڈسکشن رہی. خاص کر جو اس وقت ملک میں جو ہے نا آئین معطل ہے, اور اس وقت ایک بنانا ریپبلک کی ملک بنتا جا رہا ہے, اور جو اس وقت آزادی رائے پہ جو قدریں لگ رہی ہے, اور جو قانون پاس ہو رہے ہیں, اور جو اسمبلی میں بھی صحافیوں پر پابندی لگائی گئی ہے, سارا ڈسکشن ہماری ہوئی ہیں. اور خاص کر جو پنجاب میں گندم کرائسس ہیں, جو بہت بڑے ہمارے کسان پریشان ہیں, اور پاٹا میں جو نئی ٹیکس کے نفاذ کی بات ہو رہی ہے, اور ویسے بھی وہاں وار زون ہے, وہاں کوئی مطلب ممکن نہیں ہے کہ اکانومی ویسے بھی وہاں بیٹھ گئی ہے. تو اس سارے ڈسکشن پہ ہمارے مشترکات ہیں, اور انشاءاللہ اس پہ ہم مشترکہ جدوجہد کریں گے. باقی جو ہے نا اپنی پارٹیوں کو مزید بھی جو ہے نا ووٹ دیا جائے گا. کل خان صاحب سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ عمر صاحب جائیں گے, میٹنگ کریں گے. مولانا صاحب بھی اپنی شورا میں جو ہے نا چیزوں کو, لیکن ایک بات کلیئر ہے کہ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے ہم تمام طبقوں کو ایک ہونا پڑے گا. اس وقت اس ملک میں کوئی راستہ اور نہیں ہے. ملک اس طرح نہیں چلایا جا سکتے جہاں ملک میں آپ کسی قانون میں خاطر میں نہیں لاتے, یعنی جو روپسن صاحب کے ساتھ ہوا ہے,